السلام علیکم ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو پلیز ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر کریں اور ہمارے چینل عزاداری ٹی وی اکاڑا کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ یا باعث من فی القبور یا مجری البحور یا ملین الحدید لداود علیہ السلام افعل بنا ما انت اہل ولا تفعل بنا ما نحن أهله أن تصلي على محمد وآله الطاهرين۔ أستغفر الله ربي وأتوب إليه، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا۔ الصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، سيدنا ونبينا محمد المصطفى وعلى آله الذين الشرفاء وأئمة الهدى ومساويه الدجى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا۔ لا سيما بقية الله الأعظم، روحي وأرواح العالمين لتراو بمقدم الفداء، ولعنة الله على الأعداء من يوم ظلمهم إلى يوم الجزاء۔ أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى، بسم الله الرحمن الرحيم، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب۔ عزاداری رسم نہیں، عبادت ہے۔ جو کل سے تشریف لائے ہو اور آج مزید آئے ہو، توجہ کر لیں، میں ایک سیکنڈ بھی آپ کا لینے والا مولا کا فقیر نہیں ہوں۔
बस आप तवज्जो करते जाएं, मैं आपको मारिफत के ज़ीने हदिया करता चला जाऊं। अज़ादारी रस्म नहीं इबादत है, और ऐसी इबादत है जिसकी बदौलत अल्लाह की सब इबादतें बची हुई। हाथ सारे उठे हैं। अज़ादारी वो इबादत है जिसके आसमान के साए में दीन के उसूल भी पढ़ रहे हैं, दीन के फुरूअ भी पढ़ रहे हैं। मुझे अब कहना ना पड़े कि हाथ छोड़ो, मैंने सेकंड नहीं लिया आपका। मैं इसलिए ये जुमला कहता हूं, वक्त थोड़ा होता है, मुझे ज्यादा देना है आपको। भाई मेरे साथ चलो जवानों, अजीजों, बुजुर्गों, जितने बैठे हो। और अल्लाह ने इस अज़ादारी को निजाम बनाया है, अपना निजाम बनाया है। फरमाया मैंने अपने निजाम में 1,24,000 अंबिया भेजे, तुमने उनकी कदर न की, उनको कत्ल कर दिया। मैंने आखिरी नबी के 12 जानशीन भेजे, उसके समेत 14 मासूम भेजे, तुमने कदर न की। ऐसी शहादत दी उनको, ऐसे मसाइब दिए कि ऐसे मसाइब ना अव्वलीन पर आए हैं ना आखिरीन पर आए हैं। भाई तवज्जो है आप साहिबान की या नहीं? मैंने तुम्हारी हिदायत के लिए अंबिया भी भेजे, तुम्हारी हिदायत के लिए मैंने 14 मासूम भेजे, मैंने 12 इमाम भेजे। तुमने हिदायत लेने की बजाय उनको दुख देना शुरू कर दिया। और तुम्हारी गरज क्या थी? मुझे अल्लाह का दीन खत्म हो जाए, मुझे अल्लाह का इस्लाम खत्म हो जाए, मुझे अल्लाह का निजाम खत्म हो जाए। क्योंकि तुमने यही सोचा ना कि जिनको अल्लाह ने बनाया है हम उन्हें कत्ल कर देंगे तो कौन दीन चलाएगा। गौर करना भाई, ये शैतान का प्रोपेगंडा और उसका निजाम था। और शैतान ने ये पॉलिसी अपनाई कि मैं इसके जरिए से अल्लाह के सामने अपनी दुश्मनी का इजहार करूंगा। अच्छा मैं शायद आगे चला गया हूं। एक बात सुनो, जानते हो ना सारे, इस मलऊन शैतान ने बारगाह हक से निकलते निकलते ये कहा था, लअक़उतन्ना अला सिरातिकल मुस्तकीम। तूने मुझे लानती बना दिया, इस मलऊन ने कहा खुदा को, लेकिन मैं तेरी सिराते मुस्तकीम पे बैठा रहूंगा। ओए होए होए होए। भाई मैं एक जुमला कहा करता हूँ, दुनिया में बदमाश होंगे लेकिन शैतान जैसा कोई बदमाश नहीं हो सकता। हाँ, दुनिया में बड़े टेररिस्ट होंगे, इस जैसा टेररिस्ट कोई नहीं हो सकता। भाई लोग लोगों के सामने अपनी बदमाशी का ऐलान करते हैं, ये मलऊन ऐसा है जो रब्बुल आलमीन के दर में चावले के कह रहा, इससे बड़ा कोई नहीं। मेरे मालिक ने इसको एक जवाब दिया, फरमाया तुझे छूट है, मोहलत है एक दिन मुअय्यन तक। अहले मारिफत जानते हैं वो मुअय्यन दिन कौन सा है। भाई तवज्जो है आप साहिबान की? उस मुअय्यन दिन तक, चलो ब्रैकेट में मारिफत का ज़ीना हदिया करो। ये जो खुदा ने फरमाया इला वक्त मालूम, एक मुअय्यन दिन तक, मालूम दिन तक मैं तुझ शैतान को इजाजत दे रहा हूं। पता है ये कौन सा दिन है? अगर परवाज़ मारिफत करो और जिब्रील तक परवाज कर सको तो रिवायत का हदिया करता हूं। जब पूछा गया मौला बयान फरमाए वो मालूम वक्त कौन सा है कि जो इस मलऊन को दिया गया है, मेरे मौला फरमाते हैं इज़ा ज़हरा इस इसना अशर, जब हमारा 12वां ज़ुहूर फरमाएगा इसको भी कत्ल करे। ये बात पहुंच रही है मेरे अजीम सामीन तक या नहीं? हाँ, तुझे वक्त मालूम तक है। अब ये मेरे मौला की मार्फत का ज़ीना भी यहाँ तक पहुँच गया, ब्रेक बंद हो गई, मैं आगे चल रहा हूँ। बस हुआ क्या कि तुझे एक वक्त मालूम तक है। इसने कहा मैं तेरी सिरात मुस्तकीम पर बैठूंगा और हर एक को बहकाऊंगा। मेरे मालिक ने इरशाद फरमाया मोहलत तो दे रहा हूँ, तू बहकाएगा इल्ला इबादना मिनहुमल मुखलसून, लेकिन मेरे खालिस बंदों को तू नहीं बहका सकता।
आखिर वालों बात पहुंची है तो हाथ क्यों नहीं उठा? भाई मेरे मुखलिस खालिस बंदों को, अब वक्त मेरे पास नहीं है कि मैं आपको मुखलिस का माना हदिया करूं, बस खालिस है इतना कहता हूं। अल्लाह का मुझे देखना, खालिस बंदा वो होता है जिसकी जात में उसके अलावा कुछ ना हो, जो खुदा के अलावा, उसकी जात के अलावा, इधर बैठे मेरे साथ, उसकी जात के अलावा, उसके अस्मा के अलावा, उसकी सिफात के अलावा कोई न हो। मुझे कायनात में एक ही जात नजर आती है कि जो ये कहती हुई नजर आती है कि मैं अली इब्न अबी तालिब, इस रिवायत को शेख सदूक अलैहिर्रहमान ने अत-तौहीद में नकल फरमाया है। वो फरमाते, नकल करते हैं, मेरे मौला फरमाते हैं, मुझे पहचानो मैं कौन हूं, मैं नहीं देखता मा राय तो शैअन व इल्ला रायतुल्लाह क़ब्लहु व बादहु व माहु। अली की आंख नहीं उठती, किसी शय को नहीं देखती, उस शय से पहले भी अल्लाह को देखती है, उसके साथ भी अल्लाह को देखती है, और उसके बाद भी अल्लाह को देखती है। बाबा अलवी निगाह उसके जलवा के अलावा किसी को नहीं देखती। नारा सारे मारो यार। मैं इससे दूर रहूं और ये आवाज ले, मुझे करीब होना पड़ता है, मैक के करीब ना हूं, इस तरह रखें, ये दूर से मेरा आवाज ले। एक सलवात बुलंद आवाज से पढ़े। भाई तौहीद अली के पास है, जुमला कसम से बड़े इत्मीनान से कह रहा हूँ, और मुवाहिद फ़कत अली वाले हैं। ओए होए होए, थोड़े बंदों तक मेरी बात पहुँची है। फिर जुमला कहूँ, तौहीद बताने वाला मेरा मौला, तौहीद बचाने वाला मेरा मौला। भाई बोलो ना, तौहीद पहुँचाने वाला मेरा मौला। अब समझ में आ रही है? तौहीद बचाने वाला भी, देने वाला भी, पहुंचाने वाला मेरा मौला। और दुनिया में मुवहिद वही है जो अलीयुन वलीउल्लाह के कायल है। अगर आज अलीयुन वलीउल्लाह पढ़ने वाले न हो, अल्लाह को कोई वादा उला जारी कराने वाले का। ये आप हैं। अच्छा, ये बाद वाले लोग भी मेरी बात को ले रहे हैं, ये दरमियान से बाद वाले, ये दरमियान तक हाथ देखता हूँ, बाद में नहीं देखता। मेरी निगाह तक भी है, आपकी निगाह भी मुझ तक है, हाथ हिलता रहे। यार क्या बात है। और ये फकत मैं अपने लिए नहीं कह रहा, कसम बखुदा, रसूल ने गदीर में अली की विलायत के ऐलान के बाद फरमाया था, हाथ ऊंचा करके इकरार करो। ये हाथ ऊंचा करना इकरार गदीरी है। तो गदीरी होने का सबूत दिया करो ना। जब भी तौफीक हो हाथ बुलंद होता रहे। मैं जुमला मारिफत का आपको हदिया करता हूँ, हाथ बुलंद होता रहे, मुझे भी तस्दीक होगी कि आप तक बात मेरी पहुंच रही है। अली फरमाते हैं, मैं वो हूँ, तवज्जो, हाँ ये जुमला याद में रखिएगा, अली वही मुवहिद बल्कि इमामुल मुवहिदीन है जिसने तौहीद पहुंचाई, हम तक पहुंची। हमने, अली ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसने फरमाया ये दो, हमने ये कहे, अल्लाह रसूल ने मिलकर फरमाया अलीयुन वलीयुल्लाह। और यार गाना वालों क्या सुन रहे हैं? नहीं, अच्छा, मैं रुक गया, ये मेरा अंदाज है बयान करने का। ये अल्लाह और रसूल ने मिलकर फरमाया या नहीं फरमाया? कहां पर? गदीर में। अल्लाह ने हुक्म दिया ना, या अय्युहर रसूल बल्लिग, अरे रसूल तू पहुंचा दे। तो रसूल अपनी तरफ से तो नहीं पहुंचा रहे, अल्लाह की तरफ से पहुंचा रहे हैं। अरे भाई, अगर कुरान को रसूल ले आए, अल्लाह से मानता है, अलीयुन वलीउल्लाह रसूलुल्लाह है, अल्लाह से नहीं मानता।
सब अल्हम्दुलिल्लाह। बात पहुँच रही है मेरे अज़ीज़ समेत। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया बुजुर्गों। मौला आपको नूर मार्फत और अता फरमाए। मुवहिद आप हैं। अब मैं जुमला और बदल रहा हूँ। मुवहिद अज़ादार हैं, मुवहिद आप मातमी हैं। कसम ब खुदा आप मातमी उसको सजदा न करें, कोई उसको सजदा नहीं करेगा। मातमियों, तुम्हारे सजदों से लोगों में अल्लाह का शऊर भी बचा हुआ है। ये यहाँ से बातें निकलती हैं और यहीं से लिया करो। गौर नहीं फरमा रहे, दिल की बात दिल से लिया करो। ये शऊर तुम देते हो, निज़ाम अल्लाह का अपना है। वो कहता है तुम कहो या हुसैन या अल्लाह बच जाएगा। यार मुझे कहा ले आओ, मैं आपको हदिया क्या कर रहा हूँ। ये उसने कहा है तुम या हुसैन कहो, मेरी या अल्लाह भी बच जाएगी या मोहम्मद भी बच जाएंगे। शाबाश, लब्बैक, आखिर तक हाथ बुलंद। मौला नूर मार्फत अता फरमाए, मौला नूर मार्फत अता फरमाए। ये उसका निज़ाम है, हमने निज़ाम को समझा ही नहीं है। उसका निज़ाम हमने समझा ही नहीं है। उसने कहा क्यों, मेरी बात ज़हन में रहे, मैंने हादी भेजे, अंबिया भेजे, तुमने कत्ल कर दिए। मैंने इमाम भेजे, तुमने कत्ल कर दिए। और तुम्हारा तो शैतान का और शैतान के चेलों का इरादा ये था कि इसके ज़रिए से अल्लाह का दीन ख़त्म हो जाएगा। ओ भाई, जब हादी नहीं रहेंगे, गौर नहीं कर रहे, जब इमाम नहीं रहेंगे, जब नबी नहीं रहेंगे, कौन दीन को बचाएगा। अब बात मेरी समझ आई है, और खड़ा वालों बात मेरी समझ में आई है। तो उन्होंने क्या किया, सबको शहीद करते गए। वो एक शहीद करते थे, अल्लाह दूसरे को भेजते थे, वो उसको शहीद करते थे, अल्लाह और भेजते थे। ये सिलसिला चलता रहा। मालिक ने फरमाया ये बाज नहीं आएंगे। एक जुमला कहना चाहता हूँ, अल्लाह करे औकारा का मोमेंट समझ जाए। और मेरी बात फकत यहाँ पर तो है नहीं, पूरा पाकिस्तान का, पूरी दुनिया सुन रही है। एक बात हदिया करना चाहता हूँ। अल्लाह ने फरमाया मैं बना के देता हूँ, मैं बना के देता हूँ, तुम मार डालते हो। मैंने एक दो नहीं, दसियों नहीं, सैकड़ों, हजारों में भेजा। 1,24,000, ये सारे अल्लाह के हादी है ना बाबा। सब के सब कौन है, अल्लाह के हादी है और अल्लाह के बनाए हुए हैं और मासूम भी हैं। अल्लाह करे मैं जुमला पहुंचा सकूं, मैं आराम से इस जुमले को हदिया कर रहा हूं कि वो बनाए हुए भी अल्लाह के, याद रखना, और मासूम भी है, यानी कोई खता नहीं करते। जब अल्लाह के बनाए हुओं को इन्होंने मारना शुरू किया तो अल्लाह ने फरमाया आखिरत में तो तुम्हें अजाब दूंगा, हम फीहा खालिदून, हमेशा के लिए। दुनिया में भी एक सजा देता हूं। जब तुमने मेरे बनाए हुए मासूम को मार दिया, अब तुम्हारी सजा है खताकार गुनाहों को खुद बनाते रहो, गुमराह होते रहो। ये सजा है यार। मजलिसी लोग बैठे हो, अहले इल्म मारिफत, ये जुमले हदिया कर रहा हूं, किताबें नचोड़ कर एक जुमले में हदिया हो रहा है। ये खुदा की सजा है। जब उसके बनाए हुए मासूम पाक को नहीं मानते, फिर अपने जैसों को इमाम बनाओ। फिर अपने जैसे इमाम बनाओ। हमने कहा नहीं, हम कौन है, वही जो अली को हक मानते हैं। वही अली जिसके बारे में रसूल ने फरमाया था अली जो मअल हक वल हक मअ अली, अली हक के साथ, हक
علی کے ساتھ میں قربان جاؤں. شیعو تم مقدر کے سکندر ہو. اللہ نے یوں نہیں فرمایا جدھر حق جائے گا ادھر علی جائے گا، بلکہ ارشاد فرمایا یدور الحق حیث ما دار علی، جدھر علی جائیں گے حق ادھر جائے. سارے سارے ہم ادھر رہے. ہم سے پوچھا گیا تم حق کے پیچھے ہو؟ ہم نے کہا ہاں. کہا کیسے؟ کہا ہم نے علی کے پیچھے ہے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، علی کے پیچھے ہے. میرا مولا وہ حق ہے کہ حق بھی جس کی ابتدا میں چلتا ہے. ہم حق کو پہچانتے ہیں کہ علی کے قدموں پہ چل رہا ہے تو حق ہے. اگر علی کے قدموں پہ نہیں، جتنا دعویٰ بھی کرے حق نہیں، باطل ہوتا. وہ باطل ہوتا. تو ہم بارگاہ میں آئے. اس علی نے فرمایا، اس علی نے فرمایا، ہمیں فرمایا کہ دیکھو میں جسے سجدہ کرتا ہوں وہ میرا بھی خالق ہے تمہارا بھی خالق ہے. اوے مولا تیری عزت پہ قربان جاؤ، ہم تیرے قدموں میں آئے، تو نے اسے سجدے کروائے. تو اللہ نے فرمایا ہل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان ہوتا ہے. علی تو نے مجھے منوایا، قیامت تک میں اللہ ہو کر تجھے منواتا رہوں گا. علی حق. سارے وہ یہ منوا رہا ہے. یہ شیطان اور اس کے چیلے اللہ کے بنائے ہوئوں کو قتل کرتے گئے. اور ان کی پالیسی یہ تھی کہ جب ہادی نہیں رہے گا، میری بات کو ذہن میں یہی بٹھاؤ گے نا، ایک جملہ ہے اور اللہ آپ کو 120 سال مانوی، نورانی، ولائی، عظیم المرتبہ حیات عطا فرمائے. ہر لمحے پہ مجھے دعا کرو گے. میں آپ کا وقت لے رہا ہوں ایک جملے کے لیے، جو لے رہا ہوں اس میں بھی معرفت کے زینے ہیں، لیکن ایک جملے کے لیے ساری زحمت کر رہا ہوں. انتہائی توجہ کرو. اللہ کے سارے ہادی، سب ہادیوں کو شیطان اور شیطان کے نظام نفاق منافقین نے قتل کیا. منافق سمجھتے ہو نا؟ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، جو ظاہر میں اپنا لگے باطن میں وہی دشمن ہو. اور جتنا بابا جی نقصان اسلام کو منافقوں نے پہنچایا ہے اتنا ظاہری کافروں اور مشرکوں نے نہیں پہنچایا. رسول فرمایا کرتے تھے میں 13 سال مکہ میں رہا، وہاں پر کون تھے؟ کافر اور مشرک. 10 سال میں کہاں پر رہا؟ مدینے میں رہا. لیکن میرے لیے سخت زندگی مدینے کی تھی. یا رسول اللہ وہ کیسے؟ فرماتے تھے وہ دشمن مجھے تو معلوم تھے، باقیوں کو پتہ نہیں چل، ان کے لیے بھی معلوم تھے، لیکن مدینے میں آ کر دشمن مجھے پتہ تھے، ان کو معلوم نہیں تھا دشمن کون ہے. یہ منافق ساتھ بیٹھے ہوتے تھے، وہی ہوتے تھے. اور وہ منافق کا کام ہی یہی ہے. اور شیطان کے سب سے بڑے نظام کا نام ہے نظام نفاق. تو اس نظام نفاق نے چاہا کہ ہم اللہ کے ہادیوں کو قتل کر دیں گے تو اللہ کا دین نہیں پہنچے گا، دین باقی نہیں رہے گا، دین مٹ جائے گا، شریعت ختم ہو جائے گی، یہ سارا کچھ نہیں ہوگا. اس وجہ سے انہوں نے ان ہادیوں کو شہید کیا. بات پہنچ گئی، بات پہنچ گئی. یہ کس نے کیا؟ شیطان نے.
کس کے ذریعے سے کیا؟ اپنے نظام کے ذریعے سے۔ اس کے نظام میں کون تھے؟ منافقین تھے، جو ظاہراً لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے تھے، لیکن حقیقت میں ان کے دلوں میں ابھی تک اسلام نہیں آیا تھا، ان کے دلوں میں ابھی تک ایمان بولو نہیں آیا تھا۔ ان کے ذریعے سے یہ کلمہ پڑھ کے رسول کو بھی شہید کیا، بطول کو بھی شہید کیا۔ میں کیسی دلیلیں دے رہا ہوں جیسے سورج ہوتا ہے ایسی بات جانے؟ میری بطول کو کس نے شہید کیا؟ کلمہ پڑھنے والوں۔ علی کو کس نے ضرب ماری؟ قاری قرآن نے۔ غور ہی نہیں کر رہے۔ امام حسن کو کس نے زہر دیا؟ اسی قاری حافظ قرآن نے۔ اور کربلا میں حسین کو کون شہید کرتے رہے؟ غور ہی نہیں کر رہے۔ میں بات تو وہی ہے جو آپ جانتے ہیں، لیکن ایک آؤٹ سٹائل میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ یہ سارے تھے۔ اور اس کے بعد بھی امام زین العابدین علیہ السلام سے لے کر حسن عسکری تک جس امام کو بھی جس نے شہید کیا وہ ظاہراً کلمہ پڑھتا تھا، ظاہری طور پر نہ کافر تھا نہ مشرک تھا۔ اب تو مان جاؤ منافق سب سے بڑا خطرناک ہے۔ اس لیے تو ان کے لیے سورہ منافقون نازل ہوئی۔ اب سمجھ میں آ گئی بات پہنچ گئی ہے۔ یہ شیطان نے کیا، ان کے چیلوں نے کیا، تو مجھے بتاؤ اللہ نے بھی تو کچھ کرنا تھا۔ بولو میرے مالک نے بھی تو کچھ کرنا تھا اور قطعاً کرنا تھا، اور اس کا کام اس سے کہیں اوپر تھا۔ غور ہی نہیں فرما رہے بھی مجھے دیکھو، میں آپ کو بہت بڑے معراج معرفت عزاداری تک لے آنا چاہتا ہوں، اور وہی آپ تک پہنچا کر آج کی مجلس کو میں اختتام تک لے جاؤں گا۔ انتہائی توجہ کرو، اللہ تبارک و تعالی عز شانہ جل جلالہ نے، اس قادر و قدیر اللہ نے، اس مالک اور عالم و علیم اللہ نے فرمایا او شیطان تو نے جو کچھ کرنا تھا تو نے کر لیا، اور بہت کچھ یعنی بہت بڑا کیا۔ تو نے میرے 1,24,000 پیغمبر مار دیے، تو نے میرے 14 معصوم مار دیے، یہ کوئی چھوٹا کام تو نہیں ہے۔ اب میں بھی خدا ہوں۔ اوئے ہوئے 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 بھئی توجہ کرو، میں اپنے تجربے کی بنیاد پر یہ بات کر رہا ہوں۔ علی بھائی جتنے بیٹھے ہو کھڑے ہو بزرگوں، زندگی ہو گئی، آپ صاحبان علم و معرفت ہے، زندگی ہو گئی، آپ مطالعہ کرنے والے ہیں، مجلس سے سننے والے ہیں، ماتمی موالیوں عزاداروں، انتہائی توجہ، اپنے تجربے کے مطابق معرفت کا وہ زینہ دے رہا ہوں جو ابھی تک 100 سال بعد تک بھی نہ پہنچا ہو، انتہائی توجہ جا رہا ہوں۔ یہ شیطان اور اس کے نظام نے کیا۔ اللہ نے فرمایا میں بھی خدا ہوں، میں دین اپنا مٹنے نہیں دوں گا، میں دین اپنا جھکنے نہیں دوں گا، میں اپنے اسلام کا پرچم جھکنے نہیں دوں گا، میں اپنی شریعت کو ختم نہیں ہونے دوں گا۔ مالک تیرے ہادی جو تھے وہ تو سب شہید ہو گئے، جو آخری ہادی تھا اس کو تو نے پردہ غیبت میں اٹھا لیا، تو اب کیسا ہے؟ فرمایا یہی تو بتانا چاہتا ہوں، جس کو پردہ غیبت میں بٹھایا وہ میری غیبت الہیہ کا وارث ہے۔ اچھا مالک فرمایا ابھی تک وہ ظاہری ہدایت کرتے تھے، اب چھپ کے ہدایت فرمائے گا۔ سنو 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 سنو، وقت ہو رہا ہے، جب میں ختم کروں اس بات کو اس وقت جتنی دعا دینا آپ کی مرضی ہے۔ وہ کیا فرمایا؟ اس کو اپنی غیبت میں بٹھاؤں گا، اس کے ذریعے سے اپنے دین کی ہدایت کروں گا۔ مالک وہ کیسے؟ فرمایا اسے پردہ غیبت میں بٹھا کر وہ ان پر عزاداری کرے گا، اس کی عزاداری سے دنیا میں یہ مومن عزاداری کرے گے۔ ان کی یا حسین اور آنسو کے سائے میں نماز بھی بچاؤں گا، روزہ بھی بچاؤں گا، حج بھی بچاؤں گا، اور اپنی توحید بھی بچاؤں گا، اپنی نبوت، اپنے نبی کی نبوت رسالت کو، دین کے اصول بھی بچیں گے، دین کے پرو بھی بچیں گے۔ لے جاؤ اس کو۔ میں آپ پر راضی، مولا آپ پر راضی رہے۔ وقت کو میں دیکھ رہا ہوں، وقت کو دیکھ رہا ہوں، انتہائی توجہ کیجئے گا۔ اب عزاداری سمجھ آئی؟ اب سمجھ آیا عزاداری نظام ہے؟ یعنی اب مجھے کہنے دیجئے اللہ نے کیا فرمایا؟ میں نے ظاہر ہادی بھیجے،
तुमने शहीद कर दिए, उन सब का एक हादी गैबत में रखा और उसके जरिए से एक निजाम चलाया। उस निजाम का नाम है आजादी। ओए होए होए होए, वो गैबत में रोता है, तुम जाहिरी रो। वो गैबत में कहता है या हुसैन, तुम अपनी जिंदगी में कहो या हुसैन। तुम वो रोता है, उसके रोने से हमें भी रोना नसीब होता है। अब समझ आएगा कि सादिक मौला ने क्यों फरमाया कि मोमिन आजादार के गमे हुसैन में एक आंसू आए जहन्नम बुझ जाती है। क्या बात है आप लोगों की, क्या बात है आप लोगों की। मैं बड़ा मुतमईन हूँ इतनी बड़ी मारिफत के जीने को। अल्हम्दुलिल्लाह मैं नहीं समझता मेरे किसी सामे मोमिन अज़ादार अजीम ने न लिया हो, सब ने ले लिया। अज़ादारी को आज के बाद इस अकीदा से अंजाम दिया करो। ओए इस अकीदा से अंजाम दिया करो कि ये अल्लाह मेहदी के जरिए से आजादारी करवा रहा है। ये वो निजाम है जिसके जरिए से ला इलाहा की तरफ भी हिदायत हो रही है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरफ भी हिदायत हो रही है, अली वलीउल्लाह की तरफ भी हिदायत हो रही है। आजादारी है सारे। जियो मौला आपको नूर मारिफत अता फरमाए। न समझना इसको छोटा, बहुत मेहरबानी। नूर मारिफत हो। आखिर पर खड़े हुए आपके हाथ चाहिए, हिलते हुए जुमला हदिया करने लगा हूँ। बस ये एतकाद पैदा कर। मुझे देखो बेटा जवान, मुझे देखो, हम ये यकीन पैदा कर लें। मैंने कल एक जुमला कहा था कि कभी कभी क्या अक्सर तौर पर आज़ादार को भी पता नहीं होता कि आज़ादारी की अजमत क्या है। हाँ, पता नहीं होता। जैसे मैंने कहा था इंसान को अभी तक पता नहीं है कि इंसान की इज्जत क्या है। तवज्जो आपने फरमाई है। आज़ादारी एक अजीम निज़ाम इलाही है। ना मुझे बताओ भाई, अगर किसी रिवायत और में हो किसी इबादत के लिए ये बात तो ले आओ। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मकतब कुरान व इतरत का एक अदना सा शागिर्द हूँ। 40 साल हो गए। मौला के वजहुल्लाह और लिसानुल्लाह ज़बान से निकला हुआ कोई कलमा जो हमारी किताबों में मौजूद है नहीं है, मगर हकीर को उसकी तिलावत का शरफ हासिल हो चुका है। तमाम कुतुब अहादीस तफासीर ऐसे हथेली की तरह मेरे सामने हैं। मैं एक जुमला आपको हदिया करना चाहता हूँ। ये सारी बातें वक्त नहीं होता कि मैं ये अगर उस तरह हो तो फिर 5-5 घंटे पढ़ूँ कि एक किताब बताऊँ, उसकी अरबी पढ़ूँ, उसकी हदीस पढ़ूँ, उसका तर्जमा बताऊँ, फिर इस्तिंबात बताऊँ। ये तो वक्त नहीं होता। आप भी कुछ मुताले के आदी बने। मैं हवाला दे देता हूँ, क्या मैं जुमला पढ़ देता हूँ, इस्तिंबात आप तक पहुँचाने की कोशिश करता हूँ ताकि मेरे जवानों तक इस थोड़े वक्त में ज्यादा से ज्यादा इल्म और मारिफत आ जाए। कल ये भी इस काबिल हो जाए, कहें या अली हमने आपकी बारगाह में रहकर सलमान और अबूजर की तरह तो नहीं लिया था, हम जो 1400 साल के बाद आए फिर भी तुझे वैसा मान रहे हैं। मैं सलमान के साथ खड़े होने दे। तवज्जो है। इस तरह का बलबला होगा तो सलमान और अबूजर सोल हंसते हुए बुला कर कहेंगे आओ आओ हमारे दरमियान खड़े हो जाओ। हमारे साथ यहाँ पर इसी अंदाज में खड़ा होना पड़ेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आज़ादारी को, यानी अब मैं बड़ा सादा लफ्ज़ों में कह रहा हूँ, अल्लाह ने फरमाया शैतान तूने मेरे हादी शहीद कर दिए। इस जुमले पे उड़ना चाहिए आपको। तूने मेरे बनाए हुओं को मार दिया, उनको शहीद कर दिया। मुझे भी खुदा कहते हैं, देखना मुझे भी खुदा कहते हैं। जो हिदायत मैंने हादियों से लेने थी उन पर गिरिया करवा कर आंसुओं से हिदायत करूंगा। ओ अच्छा ये रुकिएगा
رکیے گا، یہ ایک جملہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ چند جملے میں بولتا ہوں جو آپ نے سنے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے لوگوں نے اس کو کہا ہے. مثلا کیا؟ عزاداری ہماری شاہرگ حیات ہے. سنا ہوا ہے نا آپ نے، یہ سماعت فرمایا ہوا ہے نا. الحمدللہ ہمارا ایمان ہے اور میں یہی شاہرگ تو پڑھ رہا ہوں. غور ہی نہیں فرما رہے. شاہرگ کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ مجھے دیکھو، شاہرگ کی کیا حیثیت ہوتی ہے؟ شاہرگ ہے تو بندہ ہے، شاہرگ نہیں ہے تو بندہ نہیں ہے. اب سمجھ آیا؟ ایمان کی غیبت کے زمانے میں شاہرگ کا نام ہے عزاداری. عزاداری ہے تو دین رہے گا، عزاداری نہیں تو دین نہیں رہے گا. فقط نعرے لگاتے ہو، سمجھتے ہم نہیں ہیں. میں یہی تو آپ کو بات پہنچانے آیا ہوں. اللہ کی قسم شاہرگ حیات ہے، شاہرگ حیات ہے. لیکن حیات کون سی؟ حیات ایمانی، حیات دینی، حیات اسلامی، حیات قرآنی، حیات بلائی. اگر یہ ہے تو دین کی رگوں میں خون دوڑ رہا ہے. اگر عزاداری نہیں، شاہرگ کٹ جائے گی، دین میں خون نہیں رہے گا. میں بڑا مطمئن ہوں، میں راضی، میرا اللہ راضی، آپ پہ میرا مولا راضی، نبی راضی، 14 راضی، سب راضی. اس آج کی مجلس میں مولا جتنے بیٹھے ہیں سب پہ راضی ہو کر امام زمانہ کا عظیم سپاہی بنا دے. ان سب کو مولا کے قدموں میں منتقم بنتے ہوئے، انتقام لیتے ہوئے شہادت پہ فائز فرما دے. اس سے بڑی دعا کیا لوگے مجھ سے؟ اور میں مولا کے قدموں میں کہہ رہا ہوں، مولا کے قدموں میں کہہ رہا ہوں، کسی اور کے قدموں میں نہیں کہہ رہا. میں راضی آپ پر، اللہ مولا آپ پر راضی رہے. انتہائی توجہ، کچھ کہنا چاہتا ہوں. تو عزاداری یہ ہے، عزاداری شاہرگ حیات ہے، یعنی حیات دین کی شاہرگ ہے. اب مجھے بتاؤ، اب توجہ کرو، توجہ کرو. جو بھی عزادار ہیں انہوں نے دین کی شاہرگ حیات بچائی ہوئی ہے. پیچھے نہ رہو یار، خدا را پیچھے نہ رہو. اتنی بڑی بات میں نے ہدیہ کی. اس سے اوپر والا جملہ کہہ رہا ہوں، یعنی آپ عزاداری کر کے دین کی شاہرگ حیات بچایا ہوا ہے. غور کرنا، شاہرگ حیات بچایا ہوا ہے. اس لیے تم اس دل سے کہتے ہو یا حسین، لا الہ کو جان آ جاتی ہے، محمد رسول اللہ کو جان آ جاتی ہے، علی ولی اللہ میں جان آ جاتی ہے. ارے بھائی دین میں جان آ جاتی ہے. اب میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. نہیں چلو بزرگوں کی، مولا آپ کو نور معرفت عطا فرمائے، مولا آپ کو اور نور ولایت عطا فرمائے. میں وقت کو فقط دیکھتا ہوں. مجھے بہت کہا گیا ہے کہ زیادہ پتہ نہیں میکسیمم وقت ہے، اور دن بھی مصائب کے ہیں، میں مصائب بھی پڑھنا چاہتا ہوں ہیں. اور میں نے کل جو موضوع شروع کیا اس کو بھی مکمل کرنا چاہتا ہوں. اب یہ ساری باتیں اللہ کرے میں آپ تک پہنچا سکوں. پہلی جگہ ہے جہاں پر مجھے وقت کی پابندی ہے. انتہائی تھکے تو نہیں ہو؟ آپ کو بھی وقت کی پابندی ہے؟ یہ باتیں کر کے آپ کے فائدے کی باتیں کر رہا ہوں. میں انتظامیہ سے وقت لے لوں گا. میں ان کی کیوں منت کروں؟ عزاداروں کی بدولت سب کچھ ہے. غور کرو میری بات کے اوپر. وقت تو میں آپ کا نہیں لے رہا نا، معرفت کے سینے میں اضافہ ہو رہا ہے نا میرے محترم سامعین، سب میں اضافہ ہو رہا ہے نا، ہدیہ کر رہا ہوں نا. بس میں بات کو ختم کرنے لگا. اچھا اس بات کو ویسے لو جیسے میں چاہتا ہوں اور جیسے قرآن اور سنت میں ہے، تو پھر یہ جملہ ہدیہ کرتا ہوں. میں کہنا یہ چاہتا ہوں، اللہ نے قرآن میں فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اور اس سے پہلے فرمایا تھا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ. میرے رسول اگر تو نے علی ولی اللہ کو نہ پہنچایا تو رسالت کا کام نہیں کیا. تو معلوم ہوا کہ علی ولی اللہ سے اللہ نے دین کو مکمل کیا اور اکملت لکم کی سند بھی دے دی ہے. کہنا چاہتا ہوں کچھ، علی ولی اللہ سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بچا، یا حسین عزاداری سے پورا کلمہ بچ رہا.
सब। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मुतमईन रहो। मेरी बात को आपस में डिस्कशन करना। जवानों, तुम्हें कह रहा हूँ, इसको सुनना, फिर दोहराना। मैंने क्या पढ़ा, कौन सी चीज़ हदिया की है। जैसे यूनिवर्सिटी में पीएचडी करते हो, एक बात लेते हो और उसके ऊपर फिर रिसर्च करते हो, तहकीक करते हो, जहन में राशिद करते हो। ये वो मोती हैं जो पढ़ पढ़ कर, सजदे कर करके मौला से लेकर आप तक पहुँचाए गए हैं। भाई इंतहाई तवज्जो करो। वो सुन सुन के सुनाने वाले और होते हैं, वो आप सुनते ही रहते हैं। हम फकीर वो होते हैं बारगाह में झोंक झोंक के लेकर आपको हदिया करने वाले हैं। तवज्जो नहीं कर रहे हैं मेरी बात को। ये हदिया लीजिएगा। मैं बात को अल्हम्दुलिल्लाह, ये है अज़ादारी, और उस अज़ादारी के बेहतरीन अंदाज का नाम है मजलिस अज़ाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। और कल आपने बंदे नाचीज की जबान से जनाब हजरत शेख जाफर शोस्तरी रहमतुल्लाह अलैह की तहकीक को और उनकी मारिफत को समाअत फरमाया। उन्होंने फरमाया आयात और रिवायात में मजलिस अज़ाए इमाम हुसैन की 14 सिफात हैं। किताब का नाम भी आपको कल बताया, उनकी अजमत भी आपको हदिया की है। फ़कत जल्दी जल्दी तकरार कर रहा हूँ उस अक्सरियत के लिए जो कल तशरीफ नहीं रखते थे। एक इतने मुकद्दस फ़कीह और आलिम हैं कि जब इनकी वफात हुई तो इनका मैयत शहर खाना में पड़ा रहा तो मुजतहिदीन ने देखा आसमान से एक नूर आता था जो कभी इसके माथे पे खत्म होता था, कभी इसके सीने पे खत्म होता था। इतना मुकद्दस है। और उसकी किताब है अल-ख़साइसुल हुसैनिया। ये वो इल्मुल अज़ा, अज़ादारी की बेहतरीन किताब है जिसको जितना पढ़ा जाए फिर भी मारिफत मिलती है। उसमें उन्होंने 14 सिफात लिखी है जो कल बयान की है। मैं जल्दी जल्दी आपको हदिया कर देता हूँ। वो फरमाते हैं कि जब मजलिस अज़ा किसी सरजमीन पर नहीं होती, वो सरजमीन आम होती है, वो मामूली होती है। जब सय्यदुश शुहदा की मजलिस अज़ा उस सरजमीन पे हो जाती है और बैठने वाले भी उसी जगह पर बैठे होते हैं, अन्नहु अरफा, वो जमीन अरफात की हो जाती है। वन्नहु मशअरुल हराम, वो जमीन मशअरुल हराम हो जाती है। वन्नहु मताफुल लिबैतिल्लाहिल हराम, मोमिन बैठे रहते हैं, हुसैन की मजलिस सुनते हैं, इनको सवाब अल्लाह के काबा के तवाफ का हो जाता है। आज एक बढ़ाना चाहता हूं साथ। और क्या फरमाया, वअन्नहु हतीम। ओए होए होए। अब हम काबा से, मक्का से कितना दूर बैठे हैं, कितना फासला है, हैं? और पढ़े लिखो, आजकल गूगल से इल्म लेते हो ना, वहां सर्च करो फासला 12 हजारों मील है ना, हजारों मील है ना, हैं? हजारों मील दूर बैठे हो। मैं नहीं कह रहा, मौला फरमा रहे हैं, फ़कीह अहले बैत वहाँ से लेकर मेरी ज़बान से तुम समाअत कर रहे हो। हुसैन तेरी इज्जत के कुर्बान जाऊँ। फरमाते हैं मौला, जब मजलिस हुसैन में तुम अज़ादार दिल से आते हो, खालिस होकर मौला के लिए आते हो, हजारों मील काबा से दूर बैठ कर भी चक्कर नहीं लगाते, बैठे रहते हो, तवाफ का सवाब होता रहता है। हुसैन तेरी इज्जत पे कुर्बान, तेरी अजमत को सलाम, तू कितना अजीम है। अरे भाई कैसा न हो जिसने काबा को बचाने के लिए काबा को छोड़ा, वो काबा उसकी अज़ादारी में कैसे रहा। मस्त हो जाओ। हुसैन की अज़ादारी और मजलिस अज़ा वो जिक्र है, काबा भी अज़ादार का नजदीकी बन जाता है। काबा नजदीकी बन जाता है, काबा नजदीक आ जाता है। अन्नहु मताफुल लिबैतिल्लाहिल। अच्छा, व अन्नहु हतीम, लफ्ज़ हतीम हा हिकमत वाला, तवज्जो कीजिएगा, हा ये मीम हतीम। हतीम किसे कहते हैं, जाकर देख लेना लुगत को भी, अरबी लुगत को भी। काबा के किनारा को कहते हैं।
थोड़े बंदों ने मेरा जुमला समझा। मेरे बेटे, मेरे भाई, जब तुम मजलिस अज़ाए हुसैन में आते हो ना, हजारों मील दूर बैठ कर भी अल्लाह फरमाता है ये काबा की दीवार के साथ बैठे हैं। अच्छा, आप भाई खड़े होने वालों मुझे बताओ, तो इस मजलिस में जितना ज्यादा आओगे, जितनी देर बैठोगे, उतना काबा के कुर्ब में होगे। जो काबातुल्लाह के नजदीक है वही तो अल्लाह का करीबी बंदा होता है। अच्छा, ये दूसरी बात। और दायरा मजलिस अज़ाए इमाम हुसैन में जितना जो सेंटर में होगा, आगे होगा, उतना उसका मकाम और कुर्ब ज्यादा होगा। अस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुकर्रबून। सूरह वाक़िया में अल्लाह ने निजाम बना दिया है, जो मेरी तरफ पहल करने वाले हैं वही तो करीबी है। ओए होए होए, यार कुरान सुना रहा हूं, है वही तो करीबी है। इस तरह हम करीबी हो जाएंगे अल्लाह के। कौन से करीबी? करीबी बंदे। नमाज पढ़ते हैं कुर्बतन इलल्लाह, नमाज पढ़ता हूँ अल्लाह के करीब होने के लिए, रोज़ा रखता हूँ अल्लाह के नज़दीक होने के लिए, हज ज़कात देता हूँ अल्लाह का कुर्ब हासिल होने के लिए। हुसैन तेरी अज़मत पे कुर्बान जाऊँ, तो तेरी मजलिस में आ जाए सबसे आगे हो जाता है। वो अल्लाह का करीबी बन जाता है। ये कुर्बतन इलल्लाह, जो अज़ादार को कुर्ब मिलता है वो किसी के मुकद्दर में नहीं है। अब जुमला कहना लाजिम हो गया है। इसी वजह से जब अज़ादार नमाज पढ़ता है तो नमाज खुश हो के कहती है तेरी शुक्रगुजार हो हुसैनी मुझे अदा कर रहा। जिनको बात समझ आई आखिर वालों हाथ उठे, तो मैं जुमला कहना चाहता हूँ, हाथ उठे। पूरी जिम्मेदारी से जुमला कह रहा हूँ, रिवायात को निचोड़ कर हदिया कर रहा हूँ। इंतहाई तवज्जो। अब जब नमाज को यजीदी पढ़ता है, नमाज को तकलीफ होती है कि मुझे नजस अदा कर रहा। मातमियों, नमाज तुम्हारी अल्लाह को पसंद है जब मातमी नमाज पढ़ता है, क्योंकि यही तो मौला का मुकर्रब है, यही तो मौला का नज़दीकी है, यही तो पाक है। अल्लाह फरमाता है पाक होकर मेरा मुझे सजदा दो, ना पाक को क्या पता मैं अल्लाह क्या हूँ। बात पहुँच गई मेरे अजीम सामीन तक, आगे बढ़ रहा हूँ। तो हतीम है, उन्होंने इरशाद फरमाया वो क्या है? बंदा बैठा के लज्जत है, मैं क्या करूं, वक्त में आ जाता हूं। यानी बंदा बैठा है 5000 किलोमीटर यहाँ पे, हुसैन मौला का जिक्र सुन रहा है। अल्लाह फरमाता है मेरे घर की दीवार के साथ बैठा है। अब मुझे पता नहीं सुनना, अल्लाह फरमाते हैं मेरे घर की दीवार के साथ हतीम के साथ बैठा है। मुझे पता नहीं है मोमिन को वहां ले आता है या अपना घर यहाँ ले आता है। मेराज हाजिर से बुजुर्गों में जो रुकना पड़ता है। क्या बात है, क्या बात है। अब जुमला कहने लगा हूं, मैं नहीं, मौला का कहा हुआ उस फकीह का जुमला कहने लगा हूं। यहीं पर रुके, अगर दिल चाहे जो ही कुर्सी पर ही खड़े हो जाना, दुआ देना। जुमला सुनो अज़मते मजलिस अज़ाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। शेख जाफर शोस्तरी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं व अन्नहु क़ुब्बतुल हुसैन अलैहिस्सलाम, जहां पर मजलिस अज़ाए हुसैन होती है अल्लाह हुसैन का गुंबद बना देता। अली हक
वअन्नहु क़ुब्बतुल हुसैन। अब समझ में आया बाबा जी मैंने क्या कहा? हुसैन का गुंबद बन जाता है। नबी फरमाते हैं जहाँ उसका गुंबद हो वहीं तो मेरा गुंबद होता है, और जहाँ अल्लाह फरमाता है जहाँ हुसैन का घर हो मेरा घर होता है। अब मानना पड़ेगा, मोमिन को ले जाए ना ले जाए, अपने घर को जरूर ले आता। अपने घर को जरूर ले आता है। इजाजत दे मैं 14 सिफात पूरी करूं, पैगाम दो आप तक बात को पहुंचाऊं। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी दुआएं बड़ी दाद आपने दी है, मैं लेता रहूंगा, लेता रहा हूं, ले रहा हूं, इंतहाई तवज्जो चाह रहा हूं। वअन्नहु क़ुब्बतुल हुसैन अलैहिस्सलाम। वक्त थोड़ा है, मैं आपके लिए आसान कर रहा हूं। ये 14 सिफात हकीर ने एक पैम्फलेट में लिखवाई है, साथ तर्जमा किया है। आप जब जाएंगे हर एक मोमिन को दरवाजे पे हदिया मिलेगा, यानी जो कुछ पढ़ा हूं रिटर्न दे रहा हूं, जो कुछ जबान से है वो रिटर्न लिख के हदिया कर रहा हूं। तवज्जो है, जिस मजलिस अज़ा की इतनी बड़ी इज्जत हो। अगला जुमला सुनिए, अगला जुमला सुनिए, जरूर सुनाना चाहता हूं। फरमाते हैं वअन्नहु, भाई तवज्जो कीजिएगा, वअन्नहु महल्लो नैल दुआ मिनल मुस्तफा वल मुर्तजा वज़्ज़हरा वल मुज्तबा। फरमाते हैं जो मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में आ जाता है उसको मुस्तफ़ा की दुआ भी मिल जाती है, मुर्तज़ा की दुआ भी मिल जाती है, हाथ उठे ज़हरा की दुआ भी मिल जाती है, मुज्तबा की दुआ भी मिल जाती है, बैक वक्त पंजतन की दुआ मिल जाती है। आशकू के लिए जुमला मैं राजी, सब पे राजी आखिर तक। वअन्नहु मंज़रुल हुसैन अलैहिस्सलाम। शेख फरमाते हैं जब मजलिस अज़ाए हुसैन में अज़ादार बैठता है, खुद हुसैन बगैर पर्दों के हर मोमिन को देख रहा हो। अगर मुहिब को पता हो महबूब मुझे देख रहा है, और अगर महबूब हुसैन जैसा अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बात है मारिफत की, क्या बात। लब्बैक सारे आखिर वालों, सैयदुल शुहदा के सदक़े में अल्लाह आप तमाम को सेहत व सलामती अता फरमाए, अज़ादार सेहत व सलामती के साथ रहें, मातमी सारे तंदुरुस्त रहें, आप जीते रहें, तुम्हारी इज्जत में इजाफा होता रहे, तुम्हारे दुश्मन बर्बाद होते रहे। इंतहाई तवज्जो, मैं पूरी बात को आप तक और क्या है, हुसैन मौला खुद देख रहे होते हैं। यार कैसी बात है। और जुमला सुनाओ, वअन्नहु मशहदुन लिल मलाइकतिल मुक़र्रबीन। ओए होए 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 होए, जब मजलिस से अज़ाए हुसैन आ जाती हो जाती है ना, जहाँ पर मुझे देखना, इस जुमले पे बोलना, थकना नहीं है, अल्लाह की कसम मैं तो अब वक्त में आया हूँ। जिस ज़मीन पर खाकी मुखलिस हुसैनी मातमी बैठा होता है ना, उसके पहलू में फरिश्ता बैठा होता है। और वो भी तुम्हारे साथ बैठकर नूरे मारिफत ले जाते हैं। रिवायत पूरी सुनाओ, तुम्हारे आंसू की कसम तुम्हारी वजह से पड़ रहा हो, तुम्हें ये आंसू मौला और नसीब फरमाता रहे, और इन आंसू के बगैर कोई दुनिया का गम तुम्हें अता ना फरमाए। इंतहाई तवज्जो फरमाओ, जब मजलिस होती है फरिश्ते आते हैं, जब जाते हैं ना, और जो फरिश्ते वहां अर्श उला से नहीं आते, इन वापस गए हुए फरिश्तों के वजूद से एक निराली खुशबू सूंघते हैं।
تو وہ فرشتے جو عرش اولا پہ ہوتے ہیں کہتے ہیں یار تم ہمارے ساتھ تھے، یہ نرالی خوشبو آپ کو کہاں سے ملی ہے؟ وہ بڑی خوشی ہو کر کہتے ہیں آج خاک شفا، آج خاک زمین پر مجلس عزائے حسین تھی، ہم جا کر عزاداروں کے ساتھ بیٹھ گئے، جب آنے لگے، سننا بھائی، جب آنے لگے تبرک میں اللہ نے عطا کیا، ایسا تبرک آپ نے نہیں سنا، یہ خوشبو حسین نے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ اب وہ فرشتے جو نہیں آئے، ابھی عزت سننا، اب مجلس ادا کی، وہ فرشتے جو نہیں آئے ہوئے ہوتے نا، وہ کہتے ہیں یار ہم بھی جاتے ہیں اس مجلس اعزا میں، بیٹھتے ہیں تاکہ یہ تبرک ہمیں بھی ملے۔ یہ جو عزاداروں میں بیٹھ کر واپس گئے ہوتے ہیں نا، کہتے ہیں ارے بھائی مجلس ختم ہو گئی، پڑھنے والا چلا گیا، سننے والے چلے گئے۔ اب دیکھنا ملکوتی پاک فرشتوں کا عقیدہ، یہی عقیدہ تم نے بنانا ہے۔ یہ فرشتے کیا کہتے ہیں؟ مجلس ختم ہو گئی، سننے والے عزادار چلے گئے، پڑھنے والا چلا گیا، اب تو مجلس ختم ہو گئی، تو وہ فرشتے کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ چلے گئے، وہ زمین تو باقی ہے جہاں پر مجلس حسین ہوتی ہے۔ تو وہ فرشتے بھی اسی زمین پر آ کر بیٹھتے ہیں، جب اس عقیدے سے آتے ہیں اللہ ان کو بھی وہی خوشبو عطا فرماتا۔ ختم ہو گئی۔ باقی جو میں نہیں پڑھ سکا وقت کی وجہ سے، اس کو پمفلٹ میں پڑھ لینا، آپ کو ہدیہ ملے گا۔ ایک گزارش ہے، ایسی مجلس مقدس میں ہمیں کیسے آنا چاہیے؟ خالص ہو کر، پاک ہو کر، پاک ہو کر۔ ہماری طہارت دو ہیں اور آپ میں دونوں طہارتیں موجود ہیں، دو پاکیزگیوں کے ساتھ، ایک باطنی ایک ظاہری۔ باطنی کیا ہے؟ مجلس عزا میں آنے کی نیت فقط دلوں کا بادشاہ حسین، کسی اور شے کے لیے نہ، کسی اور شخص کے لیے نہ، کسی اور چیز کے لیے نہ، فقط حسین کے، ریاکاری نہ ہو، اخلاص ہو، یہ پاکیزگی ہے۔ اور ایسے پاک ہے، قسم بخدا مجھے سب پر یقین ہے، فقط حسین کے لیے آیا، ورنہ اس موسم میں کون اپنے گھر کا آرام چھوڑ دیا؟ مولا تمہیں اور دے، مولا کی اماں تمہیں دعائیں دے۔ ظاہری طہارت کیا ہے؟ یہی میرا پیغام ہے، اور ظاہر کو دیکھ کر باطن تک انسان پہنچتا ہے۔ ظاہری طہارت ہے وضو، مجلس عزائے حسین میں باوضو آیا کرو۔ غور ہی نہیں فرما رہے، کیوں؟ یہ ان پاک ہستیوں کی مجلس ہے، اس طاہر حسین کی مجلس ہے کہ اللہ کی طہارت جس کا طواف کرتی ہے، جو صاحب آیت تطہیر، ٹھیک کہہ رہا ہوں، ٹھیک کہہ رہا ہوں، ٹھیک کہہ رہا ہوں، ہے؟ ارے بھئی نماز کے لیے وضو کرتے ہو، اس عبادت کے لیے بھی وضو کرو جو نماز بچانے والی ہے۔ میں ایک بات بہت کہا کرتا ہوں، 15 سال سے زیادہ ہو گئے، 2005-6 سے یہ میں نے پیغام شروع کیا ملتان کی سرزمین سے، اور الحمدللہ باقی علماء اور خطباء بھی حقیر سے اس کو لے کر یہ منتشر ہو رہا ہے۔ مولا کسی کے ذمہ لگا دیتا ہے نا، وہ جیسے پردے میں رکھ کر وہ ہدایت فرما رہا ہے، ہم غریبوں کو گمنامی میں رکھ کر یہ ہدایت فرماتا رہتا ہے۔ تو یہ حصہ تھا ہمارے میں، یہ 14 صفات ہم نے پھیلوائیں، بہت سارے ہزاروں جگہوں پر میں اس کو پڑھ چکا ہوں اور دے چکا ہوں۔ اب علماء اور خطباء اہل علم ممبر پر اس کو پڑھا کرتے ہیں۔ 2005-6 سے پہلے ممبروں پہ عام نہیں تھی، اس کے بعد جو بھی علماء ہیں بہت سارے تو مجھ سے مراجعہ کرتے ہیں، میرے پاس آتے ہیں، سمجھتے بھی ہیں اور پھر پڑھتے ہیں، بعض ویسے سن کر پڑھ رہے ہیں اور پڑھتے رہے، سب کو اجازت ہے، میری کوئی میراث نہیں ہے۔ حسین کی معرفت بانٹنا ہی تو ہمارا کام ہے۔ اس میں کنجوسی کیا ہے؟ عام میں سے ہر ایک مبلغ معرفت اور عظمت مجلس عزائے امام حسین ہے۔ سب آگے بتائیں، ٹھیک ہے، یہ اب تک پہنچ جائے گی۔ انتہائی توجہ چاہ رہا ہوں، باوضو آؤ۔ ایک بات کہہ رہا ہوں، جو کسی کا احترام کرے، جو کسی کا احترام کرے، اگر وہ شریف ہوگا وہ 2 گنا احترام کرے گا۔ شاباش، ایسا ہے، ایسا ہے نا، ایسا ہے نا۔ اور بی بی بطول کہتی ہیں جو میرے حسین کا احترام کرتا ہے
اور جب دیکھے گی نا میرے غریب حسین کی مجلس میں باوضو آ رہے ہیں، دعا تو پہلے ہی کرتی ہے، پھر کہے گی اللہ دیکھ میرے حسین کو کیسا مانتے ہیں، یہ میرے حسین کی ذکر کو کتنا پاک جانتے ہیں، یہ مجلس میں باوضو آ رہے ہیں، اب ان کے گناہوں کو نہ دیکھ، ان کو اولیاء کے ساتھ محسوس فرما۔ کیا بات ہے تمہاری بھائی، بس یہی توقع تھی مجھے اور میری انتظار ختم ہو گئی۔ آخری بات کر رہا ہوں، مثلا 9 بجے مجلس ہے، آپ نے مغربین پڑھی، نماز ختم ہو گئی، بچوں کے ذہن میں یہ تربیت کا انداز ہے، بچوں کے ذہن میں ہوا بابا نے نماز کے لیے وضو کیا، مجلس پہ آنے لگے، آپ پھر وضو کیا۔ یہ جتنے سن کے بچے بیٹھے ہیں یا اس جیسے، یہ پوچھیں گے بابا، بھائی، چچا، نماز تو آپ نے پڑھ لی ہے، یہ اب وضو کس لیے کر رہے ہو؟ اس کا منہ چوم کر کہو بیٹے وہ نماز کے لیے وضو تھا، یہ اس کی مجلس کے لیے وضو ہے جس مجلس نے نماز بچائی ہو۔ بس یہ تبلیغ ہو جائے گی، میری بات مکمل ہو گئی، میں آپ پر راضی، بی بی راضی، بطول راضی۔ 2 محرم کا سورج غروب ہو گیا، میرا یہ کہنا آسان تھا، آپ کا سننا آسان تھا، یہ پوچھ دل زینب عالیہ سے، ہائے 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 ہائے، کون نہیں جانتا وطن کتنا پیارا ہوتا ہے، ہائے ہائے ہائے۔ ہر ایک بندے کا آنسو آ گیا ہے، چاہتا ہوں ماتم ہو، میرا یہ وقت کاؤنٹ نہ کرنا خدا کے لیے، انتظامیہ حسین کے لیے وقت نہیں ہوتا، مجھے مصحف پڑھنے دو، یہ رونے کے لیے دور سے آئے ہیں، میں بھی دل تو چاہتا ہے گھنٹہ گھنٹہ مصحف پڑھوں، لیکن جتنی ایک وقت ہے میں آپ کو ایک مرحلہ اور ایک زینہ مصحف کا ضرور ہدیہ کرتا ہوں۔ وطن پیارا ہوتا ہے چاہے جنگل بھی کیوں نہ ہو، اور اگر وطن ہو مدینے جیسا جس میں سایہ ہو حسین کے گھر پر نانا رسول کی گنبد کا، اس مدینے کو چھوڑنا جہاں پر اماں بطول کا مزار ہو، جہاں پہ حسن بھائی کا مزار ہو۔ کیا بات ہے، مولا تمہیں کوئی غم نہ دے سوائے گا اہل بیت کے۔ یار ایک پل کا بھی کسی کو پتہ نہیں ہے، موت آ جاتی ہے، آؤ رو لو، روتے ہوئے چلے جائیں گے آگے، حسین استقبال کر لیں گے، حسین کی ابا آگے آ جائے گی، اور میرے باپ بیٹے کو رونے والے آ گئے، ہم میرے بیٹے کے ماتمی آ گئے۔ وطن چھوڑنا میرے مولا کے لیے بڑا مشکل تھا۔ بعض مقتل والوں نے لکھا ہے مدینہ چھوڑتے ہوئے بڑا ماتم ہوگا، اگر روایت میں آپ تک پہنچا سکا تو۔ ایک بعض والوں نے لکھا ہے جب حسین 28 رجب 60 ہجری کو مدینہ چھوڑنے لگے تھے نا، کوئی ایسا گریہ بپا ہوا کہ مدینے کی ہر در و دیوار لرزنے لگی۔ ایک صحابی رسول تھا، آنکھوں سے نابینا تھا، کانوں سے بہرا تھا، عروہ غفاری اس کا نام لکھا ہے بعض مقتل والوں نے۔ اس نے ایک مرتبہ آواز سنی جو بجلی کی کڑک نہیں سن سکتا تھا، اس کے کانوں پہ رونے کی آواز آئی، اپنی زوجہ کو کہتا ہے یہ کون رو رہی ہے؟ بڑی رو رہی تھی، اس کی زوجہ رو کر کہتی ہے لگتا ہے مدینہ اجڑنے لگا ہے، اور تو بجلی کی کڑک نہیں سنتا تھا، تو بھی علی کی بیٹیوں کا رونا سن رہا ہے۔ اسالیہ اس نے چل پڑا، ماتم کے لیے پڑھ رہا ہوں، اسالیہ چل پڑا، چلتا ہوا محلہ بنی ہاشم میں آیا، بوڑھا تھا، کہتا ہے میں جا کر روکتا ہوں حسین مدینہ نہ چھوڑ، اب کہا کر کہتا ہوں رسول کا نوازا مدینہ نہ چھوڑ، جا کر منت کرتا ہوں اور کہتا ہوں مہر نبوت کا سوار مدینہ نہ چھوڑ۔ یہی کہتا ہوا قریب آیا، جب محلہ بنو ہاشم بیت الشرف مولا کے گھر کے قریب آیا نا، اس وقت 22 سال کا کریل جوان تھا سجاد، آگے قریب آ کر تھوڑے سے اونچی آواز میں فرماتے ہیں تجھے کس نے اجازت دی میری پھوپھی کے گھر کے نزدیک ہے؟
यही कहना था। मौला हुसैन आगे बढ़े जो रोने के लिए आया है। आज रात रोने के लिए काफी है, पूरी जिंदगी के लिए। हुसैन आगे बढ़े, सीने पे हाथ रख के फरमाया सज्जाद क्या कह रहे हो? कहा बाबा ये मेरी फुफिया रो रही है और ये आ गया है। मौला ने फरमाया बाबा नाना का सहाबी है ना? फरमाया सहाबी है ना, है तो ना मारा। अल्लाह पाक की कसम हुसैन रो पड़े, बेटे को गले से निकाल लगा कर कहा आज मैं इमाम हूँ तू चुप हो जा, कल 11 मुहर्रम को तू इमाम होगा। मातम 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 मातम, फिर रोक दे रहना। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। यार आवाज़ें आज़ाद करो। कौन होगा जो हुसैन का मदीना छोड़ने पे रोएगा? फिर बड़ा मुश्किल था, बड़ा मुश्किल था। नाना रसूल की मज़ार पर आए, जुमला सुनो, जुमला सुनो। नाना रसूल की मज़ार पर आए। हुसैन मज़ार रसूल पर न खड़े हैं न बैठे हैं, वैसे लेट गए जिस तरह बचपने में नाना की गोद में लेटते। ऐसे कब्र को गले लगाकर कहते हैं नाना तेरा मज़ार छोड़ रहा हूँ। जुमला सुनिएगा, नाना तेरा मज़ार छोड़ रहा हूँ। बिलक बिलक कर, रावी कहता है मैंने देखा, बिलक बिलक कर हुसैन रो रहे थे। रो रो कर कहते थे नाना अकेला नहीं जा रहा, तेरी वो बेटियां लेकर जा रहा हूँ जो तेरी मज़ार पर भी रात को आया करती थी। आवाज़ें बुलंद करो, हाय करो बुलंद आवाज से। वो बेटियां बीवियां लेकर जा रही हो जो अली के साथ रात के अंधेरे में आती थी। नाना दुआ करना। अल्लाह पाक की कसम, जब माँ की मज़ार पर आए ना, मट्टी चूम कर कहते हैं अम्मा खुदा हाफिज। कब्र से आवाज आई हुसैन जहां तू जाएगा माँ साथ आएगी। और मैं तेरी मकतल में, तेरी मकतल को जानू से साफ करूं। तमाम से विदा किया। बस आखिरी रिवायत आपने सुन ली, आप बड़े रो चुके, आखिरी रिवायत पढ़ने लगा हूं। आओ मिलकर गिरिया करें। एक रावी कहता है, आराम से सुनाता हूं, आराम से दिल में बैठेगा। एक रावी कहता है मैं दूर से आया, मुझे पता चला हुसैन मदीना छोड़ रहे हैं। मैं मदीने में आया, थोड़ा सा तहम्मुल करके सुनोगे बड़ा रोएंगे। आ गया कहाँ पर? मदीने में। मैंने महल्ला बनी हाशिम पूछा, बैतुल शरफ हुसैन पे आए। बस यहाँ से अब तवज्जो करते आओ, रोना शुरू हो जाएगा आपका। कैसा कैसा रोना? कहता है मैं आकर देखा ना, अज़ादार बैठे हो, ये रावी के लफ्ज़ हैं। कहता है मैंने आकर देखा ना हुसैन मौला के घर के सामने महमल बैठे हुए थे, पर्दे लगे हुए थे। शाबाश शाबाश शाबाश। बस यही चाहता था मैं अज़ादारों से, यही चाहता था। मौला तुम्हें अजर दे, मजलूम की माँ तुम्हें दुआएं दे, मुमरे विलायत तुम्हारा ज़्यादा हो, नमाजी माशूर हो जाओ। मौला की कसम। कहते हैं मैंने कहा महमल बने हुए थे, पर्दे लगे हुए थे। इज्जत है ना अली की बेटियों की। महमल लगे हुए थे, पर्दे लगे हुए थे। हाशिमियों के झुरमट थे, हाशमी जवान थे, तलवारें नियाम से निकली हुई थी, कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता था। अब ये कहता है साथ मैंने देखा एक कुर्सी पर एक बाअज़मत ज़ात तशरीफ फरमा है। क्या बात है वे तुम्हारी। दूसरी तरफ मैंने देखा एक ऐसा हैबत वाला शेर जवान बैठा है जिसको देखकर मेरी टांगे भी कांपने लग जाती है। कहते हैं दूसरी जाने मैंने देखा इस बाज़मत ज़ात के साथ कोई ऐसा हुस्ने इलाही का मालिक बैठा है, कोई ऐसा जमाल इलाही रखने वाला है जिसकी तरफ आंख उठकर देख भी नहीं सकती। मैं मकतल सुना रहा हूं आपको। बस कहते हैं मैं देखता रह गया, लिखता रह गया। आओ अब मातम की सदा बुलंद होनी चाहिए। कहते इतने में मैंने देखा वो हैबत वाला जवान उठा, बैतुल शरफ घर के दरवाजे के करीब गया। उसने बुलंद आवाज से कहा अल हिजाब।
اس کے منہ سے 3 مرتبہ نکلا پردہ پردہ. کہتا ہے ہوائیں رک گئی, ہوا پہ کنٹرول آیا. اس جوان نے بیت الشرف کا دروازہ کھولا. کہتا ہے میری آنکھ نے دیکھا ایک بی بی تھی جو پردے میں چادر میں لپٹی ہوئی تھی اور زمین اٹھ اٹھ کر اس بی بی کا بوسہ, چادر کا بوسہ لے رہی تھی. جملہ سننا, یہ کہتا ہے جب اس بی بی کا قدم گھر سے باہر آیا تمام سے کرسیاں چھوٹ گئی. ہائے ہائے, تمام سے بین کرو کو نا, کہو ہائے بی بی عالیہ, ہائے علی کی بیٹی, ہائے علی کی بیٹی. تمام سے کرسیاں چھوٹی. اس بی بی کے پاس آئے. اس بی بی کو کسی نے بازو پکڑا, کسی نے سر پہ ہاتھ رکھا. یہ بی بی اس پر ہر بندے کا رونا لازم ہے. لطیف بننا آزادہ رہو. یہ کہتا ہے بی بی اس انداز میں چل رہی تھی, لگتا تھا یہ زیادہ پیدل چلنے کی عادی نہیں. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. اب پہلی مرتبہ اس مجلس میں کہہ رہا ہوں سر پہ ماتم کرو. اب سر پہ ماتم کرو اور کہو علی کی بیٹی تیرے اپنا مقدر, تیری عزت پہ قربان اور تیرے مصائب پہ قربان. یہ بی بی چلتی ہوئی آئی, یہ بی بی چلتی ہوئی آئی. کہتا ہے محمل کے نزدیک پہنچی. اس باعظمت ذات نے زانو پیش کیا. ایک طرف اس ہیبت والے جوان نے بازو کو پکڑا, دوسرے بازو کو اس جمال الہی والے جوان نے پکڑا. بسم اللہ حسبی اللہ پڑھ کر اس بی بی کو محمل پہ سوار کیا. سب نے کہا الحمدللہ, پردے میں آ گئی پردے والی, بس آؤ ماتم کرے. راوی کہتا ہے 28 رجب 60 ہجری ماتم کرنا. 28 رجب 60 ہجری کو میں نے مدینہ میں اس انداز میں, توجہ کرنا, اس انداز میں اس بی بی کو مدینے سے چلتے دیکھا. پھر میں نے دیکھا 11 محرم تھی, 61 ہجری تھی. بی بی وہی تھی, چادر نہیں تھی. بی بی وہی تھی, ہاتھ بندھے ہوئے تھے, رو کر کہہ رہی تھی ابا آؤ او مجھے سوار کراؤ یا حسین یا صاحب بس اتنے کہ رہن دیو, اتنے بھی کر دیے, کھل جوگی ساری. اتر رکھ دو. بیگ سیدھا ہو گیا. دونوں چلیں گے, دونوں چلیں گے.
अच्छा ठीक